Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Samai, ummeed karte hain ki aap tamam khair wa afiyat mein honge. Hamare studio par jo naye aaye hain to wo studio ko zarur subscribe kar dein, bell icon saath dabaye taaki har aane wali video se aap mustafeed hon. Shukriya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aaj ka hamara sabak class 7 ki English ki book unit number 7 se hai, jiska unwan hai Eid-ul-Adha. Eid-ul-Adha ke naam se to aap sab waqif honge. Inshallah, sabak ki taraf chalte hain. Pre-reading. How many Eid do the Muslims celebrate a year? Ek saal mein musalman kitne Eid manaya karte hain? Do you get Eidi on Eid-ul-Adha? Kya Eid-ul-Adha ke din aapko Eidi मिलती हैं? इन दोनों सवालात का जवाब कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा. सब की तरफ चलते हैं. ज़ैनब एंड सालेहा आर एट होम. ज़ैनब और सालेहा घर पर हैं. दे आर हैप्पी. वो बहुत ही खुश हैं. एज द फेस्टिवल ऑफ ईद उल अजहा इज अप्रोचिंग. क्योंकि ईद उल अजहा का त्यौहार करीब आ रहा है. आफ्टर अ फ्यू डेज, कुछ ही दिनों के बाद. वो बहुत ही खुश हैं क्योंकि कुछ ही दिनों के बाद ईद उल अजहा का त्यौहार आने वाला है. दे आस्क डिफरेंट क्वेश्चंस. उन्होंने मुख्तलिफ तरह के सवालात पूछे. फ्रॉम देयर पेरेंट्स, अपने वालदैन से. उन्होंने अपने वालदैन से मुख्तलिफ तरह के सवालात पूछे. व्हाट इज ईद उल अजहा, आस्क ज़ैनब. ज़ैनब ने पूछा, ईद उल अजहा क्या है? ईद उल अजहा इज द फेस्टिवल. ईद उल अजहा एक त्यौहार है ऑफ सेक्रीफाइस, कुर्बानी का. ईद उल अजहा कुर्बानी का एक त्यौहार है. इन अ ड्रीम, ख्वाब में. अल्लाह सुबहाना व तआला कमांडेड. अल्लाह सुबहाना व तआला ने हुक्म दिया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम टू सेक्रीफाइस हिज सन. हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि वो अपने बेटे को कुर्बान करे. नेम्ड हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, जिनका नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम था. ख्वाब में अल्लाह सुबहाना व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया कि अपने बेटे, जिनका नाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम था, को कुर्बान कर दे. सैतान, शैतान, अटेम्प्टेड, कोशिश की टू कन्फ्यूज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कि वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस्तराब में मुब्तला कर दे या परेशान कर दे, फिक्रमंद कर दे. एंड टेम्प्टेड, और उन्हें उकसाया, उनको भड़काया. नॉट टू गो थ्रू विद द एक्ट, कि वो इस मकसद, इस अमल के साथ बिल्कुल ना जाए, इस अमल को बिल्कुल सरंजाम ना दें. बट इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम drove him away. लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसे अल्लाह के हुक्म से दूर भगा दिया. शैतान ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को परेशानी में डालने की कोशिश की और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उकसाया कि वो अल्लाह का ये हुक्म बिल्कुल भी नहीं माने. लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से उसको दूर भगा दिया. अल्लाह सुबहाना व तआला sent that angel Jibreel alayhi salatu wasalam. Allah subhanahu wa ta'ala ne farishte Jibreel alayhi salatu wasalam ko bheja with a ram, ek tobe ke saath, to sacrifice, ki usko qurban kiya jaye. Instead of his son, unki beti ki bajaye. Allah subhanahu wa ta'ala ne Hazrat Jibreel alayhi salatu wasalam ko ek memne, yani ki tobe ke saath bheja, ki jisko उनकी बेटी की जगह कुर्बान किया जाए. द कमेमोरेशन ऑफ अजहा, अजहा की यादगार, विच इज एन अरेबिक वर्ड फॉर सेक्रीफाइस, जो कि कुर्बानी के लिए एक अरबी का लफ्ज है, टेक्स प्लेस, ये वाकया होता है ऑन द 10th ऑफ ज़िलहज्जा की 10 तारीख को. मदर सेड, वालदा मोहतरमा ने कहा. वालदा मोहतरमा ने कहा कि ईद उल अजहा की यादगार, जो कि कुर्बानी के लिए एक अरबी का लफ्ज है, 10 ज़िलहज्जा को मनाया जाता है. हाउ इज ईद उल अजहा सेलिब्रेटेड, आस्क्ड सालेहा. सालेहा ने पूछा, ईद उल अजहा किस तरह से मनाया जाता है? वाइल रेडी पोर्शन देख लें. व्हाट इज ईद उल अजहा, ईद उल अजहा क्या है? कमेंट सेक्शन में हमें इस बारे में जरूर बताइए. एज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम वास अलाउड, जैसे कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इजाजत दी गई टू सेक्रीफाइस अ रैम इंस्टेड ऑफ हिज सन, कि वो अपने बेटे के बजाय मेमने को कुर्बान कर दे. ईद उल अजहा इज द ट्रेडिशनली सेलिब्रेटेड, ईद उल अजहा रिवायती तौर पर मनाया जाता है, विद द सिम्बॉलिक सेक्रीफाइस, अलामती कुर्बानी के साथ, ऑफ अ लैम, मेमने या तुम्बे की कुर्बानी से, और बकरी, काऊ, कैमल, गाय,
اونٹ اور دیگر اینیملز یا دیگر جانور. جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اجازت دی گئی کہ وہ اپنے بیٹے کے بجائے ایک میمنے کو قربان کر دے, اسی طرح سے عید الاضحیٰ روایتی طور پر میمنے, بکری, گائے, اونٹ اور دیگر جانوروں کی علامتی قربانی کے ساتھ منایا جاتا ہے. دا میٹ آف دا سیکریفائزل اینیمل, قربان کیے ہوئے جانوروں کا گوشت از ڈیوائڈیڈ, تقسیم کیا جاتا ہے انٹو تھری پارٹس, تین حصوں میں اکولی یکساں طور پر امام فیملی, خاندان کے مابین, فرینڈس, دوستوں کے مابین اینڈ دا نیڈی اور ضرورت مندوں کے مابین. قربانی کے جانوروں کو گوشت تین حصوں میں یکساں طور پر تقسیم کیا جاتا ہے, خاندان والوں, دوستوں اور ضرورت مندوں کے مابین. مسلمز پرفارم ا کمیونل نماز آف عید, مسلمان عید کی باجماعت نماز ادا کرتے ہیں ان مسجد, مسجد میں اور ان این اوپن انوائرمنٹ یا کھلی ماحول میں کھلی جگہ میں. دا مدر کلیریفائیڈ, والدہ محترمہ نے وضاحت کی, والدہ محترمہ نے وضاحت دی کہ مسلمان عید کی اجتماعی نماز مسجد یا کسی کھلے ماحول میں ادا کرتے ہیں. ہاؤ از عید الاضحیٰ ڈفرنٹ فرام عید الفطر, آسک زینب. زینب نے پوچھا کہ عید الاضحیٰ عید الفطر سے کس طرح سے مختلف ہے. دیر آر ٹو عید, دو ہی عیدیں ہیں, سیلیبریٹڈ بائی مسلمز ان اے ایئر, ایک سال میں مسلمان مناتے, ایک سال میں مسلمان دو ہی عیدیں منایا کرتے ہیں. عید الفطر اکرز, عید الفطر تب ہوتا ہے ایٹ دا اینڈ آف رمضان, جب رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہو. رمضان المبارک is the month in which Allah سبحانہ وتعالی, رمضان المبارک کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ریویل, ظاہر کیا, نازل کیا, وحی کیا, the first verses of the Holy Quran to Hazrat Muhammad صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف قرآن پاک کی پہلی آیاتیں. عید الفطر رمضان المبارک کے اختتام پر شہوال کے پہلے دن پر ہوتا ہے, اور رمضان المبارک کا مہینہ ہی ہے کہ جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے آخری رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن پاک کی پہلی آیاتیں نازل فرمائیں. عید الاضحیٰ ٹیکس پلیس اباؤٹ ٹو منتھس آفٹر عید الفطر. عید الاضحیٰ عید الفطر کے دو مہینوں بعد منایا جاتا ہے یا آتا ہے, ایٹ دا اینڈ آف اینول حج, سالانہ حج کے اختتام پر. عید الاضحیٰ عید الفطر کے بعد دو, عید الفطر کے دو مہینوں بعد سالانہ حج کے اختتام پر منایا جاتا ہے. دا ڈیٹس آف بوتھ عیدس, دونوں عیدوں کی تاریخیں اور اکارڈنگ ٹو دا اسلامک لونر کیلنڈر, اسلامی قمری کیلنڈر کے مطابق ہوتی ہیں. دونوں عیدوں کی تاریخیں اسلامی قمری کیلنڈر کے مطابق ہی ہوا کرتی ہیں. قمری کیلنڈر سے مراد ہیں دو طرح کے کیلنڈرز ہوتے ہیں, ایک کو شمسی کیلنڈر کہتے ہیں اور ایک کو قمری. آپ کی جو اسلامی کیلنڈر ہے یعنی کہ محرم, صفر, ربیع الاول, ربیع الثانی, یہ تمام مہینے یہ چاند کو دیکھ کر ہی تاریخیں طے ہوتی ہیں, اور یہ جنوری, فروری, مارچ, اپریل, مئی, جون, یہ سورج کو دیکھ کر ان تاریخوں کا تعین کیا جاتا ہے. دیر از سیکریفائز آف اینیملز آن دا ڈے آف عید الاضحیٰ, عید الاضحیٰ کے دن پر جانوروں کی قربانی ہوتی ہے. دس ڈیفرینشیٹس دا ٹو فیسٹیولز, یہی بات ان دونوں تہواروں کو جدا کرتی ہے, سیٹ مدر والدہ محترمہ نے کہا. ہاؤ واز حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام سیم, کس طرح سے حضرت اسماعیل علیہ السلام محفوظ ہوئے. اینڈ وٹ لیسن ڈو وی گیٹ فرام دس ایونٹ, اور اس واقعے سے ہم کون سا سبق سیکھتے ہیں, آسک صالحہ. صالحہ نے پوچھا, صالحہ نے پوچھا کہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کس طرح سے محفوظ ہوئے اور اس واقعے سے ہمارے سیکھنے کے لیے کون سا سبق ہے. دس واز اے میریکل آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک معجزہ تھا. اینڈ اٹ پروڈ, اور اس نے یہ بات ثابت کر دی, دیٹ ہی ہیز کمانڈ اوور آل تھنگس, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی قدرت میں تمام چیزیں ہیں. دا نو جس کا علم انسان کے پاس ہے
एंड द अननोन और जिसका इल्म इंसान के पास नहीं। ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एक मौजज़ा था जो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने इंसानों को दिखाया, और इससे ये बात साबित होती है कि हर जाहिर और पोशीदा चीज अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत में है। कोई भी चीज अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत से बाहर नहीं है। इट इज बिकॉज ऑफ दिस होली इंसिडेंट इन द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम दैट द मुस्लिम्स नाउ सेलिब्रेट ईद-उल-अज़हा एवरी ईयर। इस्लाम की तारीख में इस मुकद्दस वाक़िए की वजह से ही है कि मुसलमान अब ईद-उल-अज़हा हर साल मनाया करते हैं टू अर्न ब्लेसिंग्स एंड फॉरगिवनेस फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला, कि वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपने गुनाहों की मग़फ़रत और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत तलब कर सकें। द एक्ट ऑफ सेक्रीफाइसिंग एनिमल्स ऑल्सो रिफ्रेशेस आवर फेथ इन अल्लाह सुब्हानहू व तआला। जानवरों की कुर्बानी करने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला में हमारा ईमान दोबारा से ताज़ा हो जाता है, एंड वी रिकॉग्नाइज दैट ऑल ब्लेसिंग्स कम फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला अलोन, और हम इस बात को तस्लीम करते हैं कि तमाम तर नेमतें वो रहमतें सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात से भी किसी से भी नहीं है। अकेले अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात से ही तमाम रहमतें और नेमतें मुंसलिक हैं जो कि हम हासिल करते हैं। अ ट्रू मुस्लिम इज वन एकम सच्चा मुसलमान वो है who has a firm belief in Allah subhanahu wa ta'ala, कि जिसका अल्लाह सुब्हानहू व तआला में ईमान निहायत से पुख्ता हो, and tries to follow all his commands sincerely मुखलसाना तौर पर and obediently और ताबेदाराना तौर पर, और वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के तमाम अहकामात को मुखलसाना और ताबेदाराना तरीके से पैरवी करने की कोशिश करता है। said father वालिद मुहतरम ने कहा, while reading में देखती है what is meant by the word miracle, loves मुझसे से क्या मुराद है। कमेंट सेक्शन में हमें इसके मुताबिक बताइए। हाउ शुड वी प्रिपेयर आवरसेल्व्स ऑन द डे ऑफ ईद आस्क ज़ैनब। ज़ैनब ने पूछा कि ईद के दिन हमें खुद को किस तरह से तैयार करना चाहिए। द सुन्नतें हैबिचुअल प्रैक्टिसेस मामूल की बातें हस्म मामूल जो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या किसी में नबी की सुन्नत हुआ करती थी। आफ्टर डे ऑफ द ईद इंक्लूड ईद की ज़रूरतें वे शामिल हैं। ईद के दिन की सुन्नतों में शामिल हुए न्यू क्लीन क्लॉथ नए साफ सुथरे कपड़ों से खुद को सजाना, परफॉर्मिंग गुस्ल अदा करना, यूजिंग एंड स्वाक विस्वाक इस्तेमाल करना ताकि दांतों को साफ कर सकें, अप्लाइंग सेंट खुशबू लगाना टू रीच द प्लेस ऑफ प्रेयर अर्ली, नमाज अदा करने की जगह को सबसे पहले पहुंचने की कोशिश करना। सेट फादर वाले मोहतरम ने बताया, मसनद अहमद 16840 ये आपका रेफरेंस है, हवाला है कि जहां से ये बातें कोट की गई हैं। ये जो रेड हाईलाइट किए गए सिर्फ बुलेट पॉइंट। बोथ ज़ैनब एंड साहिला थैंक देयर पेरेंट्स। ज़ैनब और साहिला ने अपने वालदैन का शुक्रिया अदा किया फॉर प्रोवाइडिंग मुहैया कराने के लिए देख उनको विद दिस इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन इन अहम मालूमात के लिए अबाउट ईद-उल-अज़हा एंड ईद-उल-फितर। ईद-उल-अज़हा और ईद-उल-फितर के मुतल्लिक दोनों ज़ैनब और साहिला ईद-उल-फितर और ईद-उल-अज़हा के मुतल्लिक इन अहम मालूमात के लिए अपने वालदैन के निहायत ही शुक्रगुजार थे। पोस्ट रीडिंग व्हाट लेसन डू यू ड्रॉ फ्रॉम ईद-उल-अज़हा, ईद-उल-अज़हा से आपके सीखने के लिए क्या सबक है। वस्सलाम।